इंडियन मीडिया सेलिब्रेट कर रहा है, ये कोई छोटी बात तो नहीं है। वो ऐसी ऐसी चीज़ें वो यहाँ दिखा रही है जो एक्चुअली यहाँ पे हो ही नहीं रही है। और देखो वो अमेरिका को बीएलए हो गई, बीएलएफ हो गई, वो अमेरिका को टारगेट नहीं कर रहे। अगर वो किसी को कर रहे, वो चाइनीज़ को कर रहे, वो पाकिस्तान को कर रहे, वो किस चीज़ को ख़राब करना चाहते हैं? ये क्या कौन सी चीज़? वो सीपेक को ही टारगेट कर रहे हैं ना। और सीपेक इंडिया के इंटरेस्ट के खिलाफ है। इंडिया ही स्पॉन्सर कर रही है इनको, क्योंकि इतने जो हैवी वेपन्स हैं वो ये खुद तो ख़रीद नहीं सकते, क्योंकि ये कहते हैं हमें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाती। अगर आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाती तो इस तरह के वेपन्स आप कहाँ से ख़रीद रहे हैं? जो कि अमेरिकन बेस्ड वेपन्स हैं वो आपके पास कैसे आ रहे हैं? और अनलिमिटेड वेपन्स हैं, आप घंटों तक फायरिंग करते हैं, आपके वेपन्स ख़त्म नहीं होते। म्यांमार में भी वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो बांग्लादेश में भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो श्रीलंका में भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो इसलिए इंडिया को ये एक ऐसी चीज़ मिली हुई है कि वो मिलियंस ऑफ डॉलर लगा रहे हैं बीएलए के लिए, बीएलएफ के लिए। और उधर से उनको एक अफगानिस्तान भी एक सेफ जोन बना हुआ है जहाँ से वो ऑपरेट कर रहे हैं। डेवलपमेंट में देखा जाए तो किसी सेक्टर में देखा जाए, आईटी में चले, मेडिकल में चले, इंडिया बहुत आ गया। स्पोर्ट्स में कर लें तो वो तो मैच है ही नहीं है। लेकिन उसके बावजूद हमारी एक ना वॉर हिस्ट्री इंडिया के साथ रही है। 1965 में देख लें, 71 में देख लें, 99 में रह लें, तो वो बॉर्डर्स पे एक टेंशन शुरू से है। और वो कभी भी ना, ये जो हुकूमत होती हैं वो इस चीज़ को इग्नोर नहीं करती। जितने मर्जी स्टेबल हो जाए, उनको पता होता है कि हमने टारगेट करना है अपने ओपोनेंट्स को। बीएलए कभी भी पाकिस्तान आर्मी से नहीं जीत सकती, उनको आखिर मरना ही है। ये जो नौजवान आ रहे, जिस तरह कश्मीर में हमारे लोगों को जिहाद के लिए वर्गलाया गया था, उनको वहाँ छोड़ के मार दिया गया था, इसी तरह बलूचिस्तान में बीएलए भी यही कर रहा है। सर, टीटीपी ने और बीएलए ने एक बार फिर से पाकिस्तान के खिलाफ हाथ मिला लिए हैं। पाकिस्तान का अमन ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। पिछले 17 दिनों में आप देखें कि जब से जाफर ट्रेन जो है हाईजैक की गई है बलूचिस्तान में, उसके बाद देखें एक के बाद एक पाकिस्तान में दहशतगर्दाना हमला हो रहा है। पाकिस्तान का अमन ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। क्या कहना चाहेंगे? पाकिस्तान तो खुल्लम खुल्ला ये जो इल्ज़ाम है इंडिया पर लगा रहा है। उनका कहना है कि इन सब के पीछे इंडिया है, रॉ है। इंडिया और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान का माहौल ख़राब करने में लग गए हैं। नहीं, आपको इसमें कोई शक नज़र आ रहा है? आप सिंपली देख ले, आपको खुला एग्जाम्पल मिलेगा। जो इंडियन मीडिया सेलिब्रेट कर रहा है, ये कोई छोटी बात तो नहीं है। वो ऐसी ऐसी चीज़ें वो यहाँ दिखा रही है जो एक्चुअली यहाँ पे हो ही नहीं रही है। और देखो वो अमेरिका को बीएलए हो गई, बीएलएफ हो गई, वो अमेरिका को टारगेट नहीं कर रहे। अगर वो किसी को कर रहे, वो चाइनीज़ को कर रहे, वो पाकिस्तान को कर रहे, वो किस चीज़ को ख़राब करना चाहते हैं? ये क्या कौन सी चीज़? वो सीपेक को ही टारगेट कर रहे हैं ना। और सीपेक इंडिया के इंटरेस्ट के खिलाफ है। इंडिया को लगता है कि वो चाइना हमें घेर रहा है, एक वो चेन हमारे खिलाफ एक डिफेंस का चेन बना रहे हैं। म्यांमार में भी वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो बांग्लादेश में भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो श्रीलंका में भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो इसलिए इंडिया को ये एक ऐसी चीज़ मिली हुई है कि वो मिलियंस ऑफ डॉलर लगा रहे हैं बीएलए के लिए, बीएलएफ के लिए। और उधर से उनको एक अफगानिस्तान भी एक सेफ जोन बना हुआ है जहाँ से वो ऑपरेट कर रहे हैं। यानी आपको ये लगता है कि बीएलए को जो है वो इंडिया फंडिंग कर रहा है ताकि सीपेक का प्रोजेक्ट किस तरह रोका जाए? क्योंकि बीएलए के मिलिटेंट ने पिछले दिनों एक वीडियो पैगाम दिया था, उन्होंने साफ साफ बोला था, उन्होंने कहा जी हमारे यहाँ पर जो चाइनीज़ काम कर रहे हैं, चाइना और पाकिस्तान हमारे कंसर्न के बगैर यहाँ पर हैं, लिहाजा एज सून एज पॉसिबल पाकिस्तान और चाइना यहाँ से विड्रॉ कर जाएं, हम जो है सीपेक के मंसूबे को बुरी तरह से फ्लॉप और फेल कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह। देखो मैं सिर्फ एक बात कहूँगा, देखो जो अभी जो चल रहा है ना, वो सारे बलोचों को एक ही खाते में डाल रहे हैं। वो जो टीटीपी कर रहे हैं वो सारे पठानों को एक ही खाते में डाल रहे हैं। इस तरह तो नहीं होता ना। देखो मैं खुद पठान हूँ, मैं एक पाकिस्तान स्टेट के साथ बिल्कुल लॉयल हूँ, मैं ला के मुताबिक पाकिस्तान में ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। देखो एक है नाराज़ बलोच, जो मारंग बलोच है, जो एक तरीके से आ रही है, जो वायलेंस नहीं फैला रही है, अपनी मुतालिबात मानने की कोशिश कर रही है। और दूसरा बलोच वो है जो वायलेंस फैला रहा है, जो वायलेंस फैला रहा है। एक पश्तून वो है जो वायलेंस फैला रहा है, जो बलोच जो शनाख्त कार्ड चेक करके लोगों को मार रहा है। कौन सी जगह पे ये लोग उसे फ्रीडम फाइटर कह रहे हैं? और इंडियन मीडिया खुल के कह रहा है कि ये फ्रीडम फाइटर्स है। क्या आपको लगता है कि ये फ्रीडम फाइटर है कि वो शनाख्त कार्ड देख के लोगों को मार रहा है?
नहीं है ना, तो क्यों इस चीज़ों को फैला रहे खुले हैं? आम जो है पंजाबियों का कत्ले आम हो रहा है। आप देखें कि कोई भी पंजाबी जो है वो बलूचिस्तान की हदूद में दाखिल नहीं हो सकता, डरते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हम बलूचिस्तान की हदूद में दाखिल हुए तो हम जिंदा वापस नहीं आएंगे। लेकिन आप यहाँ देखें कि हमारे साथ बलोची भी पढ़ता है, हमारे साथ सिंधी भी पढ़ता है, हमारे साथ अफगानी भी पढ़ता है। हमने इन लोगों को कोटा सिस्टम दिया हुआ है, हमने इनको स्कॉलरशिप दी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी बलूचिस्तान में गला कटता है तो पंजाबी का कटता है। मैं यही बात कह रहा हूँ ना, आप ना सारे बलूचों को एक ही खाते में नहीं डाल सकते। ये कुछ दहशतगर्द है जो सारों को बदनाम कर रहे हैं। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इंडिया वालों को कि आपको एक नया ज़ियाउल हक मुबारक हो। जिस तरह 1980 में ज़ियाउल हक जो इंडिया में हमले हो रहे थे, मैं सिर्फ इतना कहूँगा यहाँ पाकिस्तान में भी जश्न हो रहा था। जो मुंबई अटैक्स हो रहे थे, पाकिस्तान में भी कुछ ऐसे जगह थे जहाँ पे जश्न हो रहा था कि देखो उधर हमले हो रहे, लेकिन वही काम एग्जैक्टली इधर पाकिस्तान में हो रहा है। अगर हमें इतना श्योर है कि ये रॉ करवा रहा है, इंडिया और अफगानिस्तान ये सारे मामलात मिलके कर रहे हैं, तो हम लोग हाथ पे हाथ रख के क्यों बैठे हुए हैं? क्यों हमारे जो है आर्मी के नौजवान रोज बरोज शहीद किए जा रहे हैं? हमारे आप देखें, जब ट्रेन जो है हाईजैक हुई उसमें 400 मुसाफिर था, 100 के करीब जो है हमारे पुलिस ऑफिसर, हमारे इदारे और एजेंसी के लोगों को जो है वो शहीद कर दिया गया। तो हम लोग हाथ पे हाथ रख के खामोश क्यों बैठे हुए हैं? नहीं बेटे ना, आर्मी तो अपना काम कर रही है, सिक्योरिटी एजेंसीज तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन जिस किस्म की उनको फंडिंग मिल रही है वो मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, उसमें कह रहे कि जो दहशतगर्द है उनको जो नाइट इक्विपमेंट्स होते हैं ना वो दिए गए हैं। वो कहाँ से आ रहे हैं? ये कहाँ से आ रहे हैं? बहुत बड़ा सवाल, ये बहुत बड़ा सवाल है। और दूसरी बात ये है कि अगर हम देखें बलूचिस्तान में जिस तरह अभी चंद मिलियंस ऑफ डॉलर्स दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान से अलहदा हो सकता है, कभी भी नहीं हो सकता। आपको लगता है कि 1971 एक बार फिर से रिपीट होने वाला है? जिस तरह बांग्लादेश हमसे टूट गया, यानी मशरिकी पाकिस्तान जो है वो बांग्लादेश बन गया था, बाद में वो पछताए हैं। आपने देखा कि बांग्लादेश के आजकल क्या हालात हैं, इंडिया के साथ उनकी एक वॉर शुरू होगी। क्या आपको लगता है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान से अलग होने की जो कोशिश कर रहा है 1971 एक बार फिर से रिपीट होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकता। देखो, मैं सिर्फ एक ही बात कहूँगा, अभी पिछली दफ़ा वोट जो हुए हैं ना, वो जो वोट्स हुए थे, आप मुझे बताओ कि उन्होंने कितने परसेंट बलूचों ने वोट दिया है। इसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। और जो अभी वज़ीर आला के बयानात में सुन रहा था, वो कह रहे हैं कि ये ये एक ऐसे लोग हैं, दहशतगर्द है, ये सिर्फ वायलेंस पे ला रहे। वो कुछ हलके यहाँ पे कह रहे कि नहीं, हमें नाराज़ बलोचों को अपने साथ रखना चाहिए। किस तरह रख के? अगर वो शनाख्त कार्ड देख के लोगों को मार रहा है, वो अगर पंजाबी हो, वो अगर पश्तून हो, वो अगर अफगानी हो, जिस तरह वो अगर वो ज़ात के बिहाफ पर वो लोगों को मारेंगे, वो बिल्कुल वो वायलेंस है, वो दहशतगर्दी है, वो हम उसको कंडेम करते हैं। बिल्कुल, मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि हमारी पाकिस्तानी रियासत इन लोगों से बात करे। सर, अब देखें ना कि हमारे माथों के ऊपर लेबल लगा हुआ है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द बनाने वाली फैक्ट्री है, पाकिस्तान जो है वो एक दहशतगर्द मुल्क है। हमारा कोई भी बंदा पाकिस्तानी बाहर के मुल्क जाता है तो उसे किस तरह से ट्रीट किया जाता है? एयरपोर्ट पे हमारी अलग से लाइन बना दी जाती है, हमारी किस तरह से आप देखें कि चेकिंग की जाती है। लेकिन ये लोग भूल गए हैं कि पाकिस्तान तो खुद दहशतगर्दी में घिरा पड़ा है, हम तो खुद दहशतगर्दी का शिकार है। हम किसी के साथ क्या दहशतगर्दी करेंगे? अब इंडिया जो है हमारे साथ ताल्लुकात क्यों नहीं बेहतर कर रहा? इंडिया ये कहता है कि वो मुल्क जो हमारे मुल्क में आके दहशतगर्दी करे, हमारे लोगों को मारे, हम उनके साथ एक टेबल पे नहीं बैठ सकते। लेकिन अब इंडिया को कौन समझाए कि हमारे अपने मुल्क में इतनी दहशतगर्दी हो रही है? सर, केपीके में दर्जनों ब्लास्ट हुए हैं, 17 दिनों में 52 ब्लास्ट हुए हैं, दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं पाकिस्तान में। बिल्कुल, जिस तरह वो उलमा को टारगेट कर रहे हैं, जिस तरह वो आर्मी को टारगेट कर पुलिस को टारगेट कर रहे हैं। बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है। इंडिया बार बार ये कहता है कि इंडिया को दहशतगर्दी से कोई मसला नहीं है। उनको अगर मसला हो रहा है, वो सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान को जितना नीचे दिखाया जा सकता है वो दिखा रहे हैं। और जिस तरह वो अभी मैंने कहा ना कि वो BLA और BLF चाइना को वार्न कर रहे हैं, वो अमेरिका को क्यों वार्न नहीं कर रहे? क्योंकि सबसे ज़्यादा मुसलमान तो वो अमेरिका ही मार रहा है। अभी फ़लस्तीन में तकरीबन 50-60 हज़ार के करीब मुसलमान मारे गए, वो इंडिया को क्यों थ्रेट नहीं कर रहे? वो कश्मीर में जिस तरह उन्होंने आर्टिकल 370 रिवोक किया, वो फिर पाकिस्तान और चाइना को करे। चाइना ने क्या किया उनके साथ? लेकिन वो सारा नज़र आ रहा है कि जिस तरह अफगानिस्तान में अमेरिका सिस्टमेटिकली अपने हथियार छोड़ के गया है,
وہ کیوں چھوڑ کے گیا ہے؟ وہ کیوں وہ اس جگہ میں طالبان کو اور ٹی ٹی پی کو ایک قسم کو ہتھیار دے کے گیا ہے تاکہ وہ پاکستان کو چیک پہ رکھ سکے. اگر آپ ہماری بات نہیں مانو گے، آپ چائنا کے زیادہ قریب جاؤ گے، ہم ان کو فنڈ کریں گے. امریکہ کیوں کر رہا ہے؟ جو فورن ریلیشن شپ ہوتے ہیں نا، اس میں کوئی ایموشنز نہیں دیکھے جاتے، وہ انٹرسٹ پہ چلتے ہیں. اب ان سب چیزوں پر ہمیں کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ اب ذرائع کے مطابق خبر آ رہی ہے کہ اگلا ٹارگٹ پنجاب کو بنایا جائے گا. اب دیکھیں کہ آلریڈی ہم نے بڑی مشکل سے اپنے خطے میں امن پیدا کیا تھا، ایک حد تک پاکستان میں دہشت گردی جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی. آپ دیکھیں سری لنکن ٹیم پر جب یہ لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پہ حملہ ہوا تھا، انٹرنیشنل ٹیموں میں پاکستان میں آ کر کھیلنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن اب یہ سلسلہ ایک بار سے پھر شروع ہو گیا ہے. پاکستان میں اللہ اللہ کر کے انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہوئی ہے. نہیں، بالکل اس طرح. میں صرف آپ کو ایک بات بتاؤں گا کہ بی ایل اے اور بی ایل ایف میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ پاکستان سے بلوچستان کو علیحدہ کر سکے. اور یہ بات انڈیا کو بھی پتہ ہے، یہ بات امریکہ کو بھی پتہ ہے. پاکستان ٹاپ 10 ممالک میں آتا ہے جس کے پاس طاقتور فوج ہے. ایٹم بم کے علاوہ بی ایل اے کے پاس میکسیمم کتنے پرسنلز ہوں گے، کتنی ہتھیارز ہوں گے؟ بس انڈیا اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ صرف پاکستانی آرمی جو ہے نا یہ انگیج رہے. یہ جو سی پیک ہے نا کسی حال میں بھی کمپلیٹ نہ ہو. اگر یہاں پہ امن آ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہماری ترقی ہوگی نا، ہماری جو کوالٹی آف لائف ہوگی وہ بہتر ہوگی. آپ نے دوسرا کویشچن یہ کیا کہ یہ بہتری کس طرح آ سکتی ہے. دو قسم کے بلوچ ہے، ایک ناراض بلوچ ہے اور کچھ میں کہوں گا 1% بھی نہیں ہے، وہ شرف پسندی جو پھیلا رہے. ان دونوں کو بالکل علیحدہ کرنا پڑے گا. جو ان کے ساتھ ہوا میں بھی مانتا ہوں، جس طرح سوئی گیس جو ہے جو سوئی کے مقام پہ بنا. سر اب دیکھیں نا، ہمارے اپنے حکومت کا، ہماری گورنمنٹ کا یہ رول ہے کہ جون سی مدنیات جس علاقے سے نکلے گی وہ وہاں کے لوگوں کو پہلے ملے گی پھر آگے جائے گی. اب سوئی کے علاقے سے سوئی تو نکلتی ہے لیکن وہاں کے لوگوں کے گھروں میں چولہا نہیں جلتا، لیکن پنجاب میں گیس ہے. میں مانتی ہوں ہماری گورنمنٹ ان کے حقوق دینے سے قاصر ہے، ہم اس طرح سے ان کو رائٹ نہیں دے پا رہے، لیکن سر اس کا مطلب یہ تو نہیں آپ دن دہاڑے جو ہے ایک 400 مسافروں کی ٹرین کو جو ہے ہائی جیک کر لیں گے، آپ پنجابیوں کے دن دہاڑے شناختی کارڈ دے کے ان کے گلے کاٹ دیں گے. سر یہ کون سا طریقہ ہے اپنے حقوق لینے کا؟ نہیں، بالکل اس طرح. میں آپ کو ایک چھوٹا سا فیکٹ بتاؤں گا. دیکھو کوئٹہ سوئی کی بہت زیادہ قریب ہے، وہاں پہ 1986 میں گیس آیا تھا اور کراچی میں 1960 میں آیا تھا. میں بالکل مانتا ہوں پاکستانی حکومت نے بلوچوں کے ساتھ بہت زیادہ برا کیا ہے. ایک سمپل تھیوری ہے. دیکھو کشمیر کے جو حریت پسند رہنما تھے انہوں نے آزادی کے حق میں آواز بلند کی. کیا ہوا؟ آدھے سے زیادہ مر گئے اور آدھے کیا ہو گئے؟ شہید ہو گئے، جیلوں میں ابھی بھی پڑے ہیں. دیکھو ہم ماڈرن نیشن سٹیٹ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھو انگلینڈ کو دیکھو اور اسکاٹ لینڈ کو دیکھو، انہوں نے ان کو اپنا ایک اٹانومس ریجن یعنی زیادہ سے زیادہ خود مختاری دی ہے، انڈیپینڈنس دی ہے. اسی طرح بلوچستان کو اختیارات دینے چاہیے. دیکھو ہمیشہ ہمیں پاسٹ میں نہیں دیکھنا چاہیے، پاسٹ سے صرف سبق سیکھا جا سکتا ہے. ہمیشہ فیوچر کو دیکھ کو ہمیں کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے. دیکھو بلوچ بی ایل اے کبھی بھی پاکستان آرمی سے نہیں جیت سکتی، ان کو آخر مرنا ہی ہے. یہ جو نوجوان آ رہے جس طرح کشمیر میں ہمارے لوگوں کو جہاد کے لیے ورغلایا گیا تھا، ان کو وہاں چھوڑ کے مار دیا گیا تھا، اسی طرح بلوچستان میں بی ایل اے بھی یہی کر رہا ہے. سر آپ کا اس سارے معاملے پر کیا کہنا ہے؟ بھائی نے جو کچھ کہا آپ ان سے اتفاق کرتے ہیں؟ ہاں جی، بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ انڈیا ہی اسپانسر کر رہی ہے ان کو، کیونکہ اتنے جو ہیوی ویپنز ہیں وہ یہ خود تو خرید نہیں سکتے، کیونکہ یہ کہتے ہیں ہمیں فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جاتی. اگر آپ کو فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جاتی تو اس طرح کے ویپنز آپ کہاں سے خرید رہے ہیں؟ جو کہ امریکن بیسڈ ویپنز ہیں وہ آپ کے پاس کیسے آ رہے ہیں؟ اور ان لمیٹیڈ ویپنز ہیں، آپ گھنٹوں تک فائرنگ کرتے ہیں، آپ کے ویپنز ختم نہیں ہوتے. تو آپ کو کوئی اسپانسر کر رہا ہے تو آپ یہ چیزیں کر رہے ہیں نا. اور بیسکلی اس میں مقصد یہی ہے کہ سی پیک کی ڈیولپمنٹ روکی جا سکے، یا کوئی اور بھی ڈیولپمنٹ پاکستان میں ہو رہی ہے تو انڈیا بیسکلی خود تو سامنے آ نہیں رہا، وہ بیسکلی ان کو سامنے کر کے لڑوا رہا ہے. تو الٹیمیٹلی کہ یہ خود لڑتے رہ جائیں اور ان کے مسئلے رہیں اور ہم انگیج نہ ہوں. سر انڈیا تو آلریڈی دیکھیں دنیا کی ابھرتی معاشی طاقت بن چکا ہے، ہر ملک کے ساتھ وہ ٹریڈ کر رہے ہیں، ان کے بڑے اچھے مراسم ہیں. پھر انڈیا پاکستان کے اندر یہ سب کچھ کیوں کرنا چاہے گا؟ ریزن کیا ہے؟ ریزن بیسیکلی یہ ہے کہ ابھی تو ہم اپنے جس طرح تاریخ کے بدترین معاشی بحران سے گزر رہے ہیں، ہمارے ملک کے جو بھی حالات ہیں، سیاسی اور معاشی بحران ہمارے ملک میں چل رہا ہے، ہم تو انڈیا کا مقابلہ ترقی میں نہیں کر سکتے. پھر انڈیا کیوں یہ کرے گا پاکستان کے ساتھ؟
آپ نے ایک یہ بات بالکل صحیح کہی ہے کہ اگر ڈیولپمنٹ میں دیکھا جائے تو کسی سیکٹر میں دیکھا جائے آئی ٹی میں چلیں میڈیکل میں چلیں انڈیا بہت آگے ہے. اسپورٹس میں کر لیں تو وہ تو میچ ہے ہی نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود ہماری ایک نا وار ہسٹری انڈیا کے ساتھ رہی ہے. 1965 میں دیکھ لیں, 71 میں دیکھ لیں, 99 میں رہ لیں, تو وہ بارڈرز پہ ایک ٹینشن شروع سے ہے. اور وہ کبھی بھی نا یہ جو حکومت ہوتی ہیں وہ اس چیز کو اگنور نہیں کرتی. جتنے مرضی اسٹیبل ہو جائے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے ٹارگٹ کرنا ہے اپنے اوپوننٹس کو. تو وہ یہ چیز رہتی ہے. وہ ڈائریکٹلی نہیں کرتے, وہ انڈائریکٹلی اس طرح کر رہے ہیں کہ جب ان کے ملک میں ایشوز ہیں, کے پی کے سائڈ یا بلوچستان کے سائڈ آپ کی ملٹری پہ آئے دن اٹیکس ہو جاتے ہیں. جب آپ کی ملٹری ہی سیو نہیں ہے تو دوسروں کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں. اب یہ دیکھیں حافظ سعید کو لے کر انڈین میڈیا پر جو خبریں چل رہی ہیں, کہا جا رہا ہے کہ حافظ سعید کو جو ہے وہ مار دیا گیا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ بس یہ دکھانا چاہتے ہیں پاکستان میں زیادہ سے زیادہ کیوس, وہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھونا چاہتے ہیں. جس طرح پاکستان کے حالات چل رہے ہیں وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ حافظ سعید کو ہم نے مارا ہے. ایک قسم کی وہ گلوریفائی کرنا چاہتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں. آپ نے دوسری بات کی کہ انڈیا کیوں چاہے گا. پاکستان ابھی بھی سپر فوج کے لحاظ سے بہت طاقتور ہے. ہم ابھی اٹامک پاور ہے, نو ڈاؤٹ ہم انڈیا سے بہت پیچھے ہے, لیکن پھر بھی انڈیا کے لیے ایک تھریٹ تو ہے نا فیوچر میں. ان کے لیے مسائل تو پیدا کر رہے ہیں نا. وہ صرف پاکستان کو ٹوٹے کرنا چاہتی ہے. وہ چاہتی ہے کہ یہ خطرہ ہمیشہ کے لیے ٹل جائے. وہ بس صرف یہ چاہتی ہے. تو اس طرح بس یہ غلطیاں ہم میں بھی ہے. انشاءاللہ اس کو سدھاریں گے تبھی ہم آگے بڑھیں گے ایک ساتھ بیٹھ کے. دیکھو یورپ میں 1940 میں بہت زیادہ مسئلے ہو رہے تھے. وہ بھی جنگ سے مسئلے نکالنے کی کوشش کر رہے تھے. کیا ہوا؟ 5 کروڑ لوگ مر گئے. ورلڈ وار سیکنڈ ہوا. اب دیکھو وہی مسئلے ہم نہ افغانستان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں, نہ وہ ہمارے ساتھ, پاکستان انڈیا کے ساتھ نہیں, چائنا انڈیا کے ساتھ نہیں, اور ویسٹ بھی یہی چاہتا ہے کہ یہ آپس میں لڑتے رہے اور وہ پیسے سارے ہمیں دے. کیونکہ دیکھو سب سے زیادہ ویپن کون بنا رہا ہے؟ ویسٹ بنا رہے, امریکہ بنا رہا ہے, اسرائیل بنا رہا ہے. وہ دیکھو اگر ہم 1100-1500 ارب روپے ایجوکیشن پہ لگائیں گے تو ہم 10-15 سال بعد ہم اپنے آپ کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں نا. تو ویسٹ بھی چاہتا ہے کہ یہ اسی طرح رہے. میں بس آخر میں یہی کہوں گا, جب تک ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں گے نہیں, ڈائیلاگ نہیں کریں گے, تب تک یہ خطہ اسی طرح رہے گا اور ہم اسی طرح نیچے سے نیچے جائیں گے. انڈیا میں دہشت گردی کیوں نہیں ہو رہی؟ کیا وجہ ہے؟ ہم تو کہتے تھے کہ انڈیا جو ہے انڈیا میں جب کچھ ہوتا ہے انڈیا کہتا ہے پاکستان کرواتا ہے, پاکستان میں کچھ ہوتا ہے ہم اس کا ملبہ انڈیا پہ ڈالتے. لیکن بڑے عرصے سے دیکھا ہے ہم نے انڈیا میں کوئی اس طرح کا واقعہ کیوں نہیں پیش آ رہا؟ میرے خیال میں یہ کریڈٹ ان کے سیکیورٹی ایجنسیز کو بھی دینے چاہیے, کیونکہ انہوں نے کچھ حد تک جو وہاں پہ ایلیمنٹس تھے وہاں پہ انہوں نے کافی حد تک اس کو ختم کیا. انڈیا میں دہشت گردی نہیں ہو رہی, لیکن انڈیا میں انتہا پسندی پاکستان سے زیادہ عروج پہ ہے. میں صرف یہ کہوں گا کہ آپ وہاں پہ دیکھو کہ جتوں کے شکل میں وہ ایک دوسرے کو کتنا مارتے ہیں. یعنی آپ کو جے شری رام کوئی مسلمان نہیں کہتا, اس کو اکٹھے مارنا شروع کر دیتے ہیں. میں صرف جہاں منی پور میں ہزاروں لوگ مارے گئے وہ کیوں ہو رہا تھا, یہاں پہ نہیں ہو سکتا نا. نریندر مودی جو انڈیا کا پرائم منسٹر تھا, ان کے منہ سے ایک ورڈ بھی نہیں نکلا منی پور کے لیے. ایون جو انڈیا کے اندر جو جرنلسٹ تھے وہ بھی ان کو کرٹیسائز کر رہے تھے کہ آپ انڈیا کے پرائم منسٹر ہو, آپ کیوں بات نہیں کر رہے. انڈیا کے اپنے سوشل مسئلے بہت زیادہ ہے. انڈیا خود قرضے لے رہا ہے. ٹھیک ہے ایک گروئنگ اکانومی ہے, پر ابھی تک وہاں پہ غربت بھی تو بہت زیادہ ہے نا. اکنامکس کا ایک چھوٹا سا رول ہے, اگر پیسے کچھ لوگوں کے پاس ہو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ دولت تقسیم ہونی چاہیے. اگر ہم دیکھیں انڈیا میں بلینئر زیادہ ہے پیسے, اور غربت بھی بہت زیادہ ہے. تو اس طرح تو نہیں ہے, وہ صرف باہر سے نا چمکتی ہوئی چیز نظر آتی ہے. سر انڈیا نے کئی بار پاکستان سے حافظ سعید کی ڈیمانڈ کی ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ انڈیا کے حوالے ہمیں حافظ سعید کو کر دینا چاہیے؟ اور اگر ہم بات کریں پاکستانیوں کی تو ہماری نظر میں حافظ سعید ہیرو ہیں یا ٹیررسٹ, کیونکہ انڈیا نے تو اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا ہوا ہے. نہیں بالکل نہیں. دیکھو انڈیا جو چاہے گا, انڈیا جو چیز کی ڈیفینیشن کرے گا وہ تو صحیح نہیں ہے. جس طرح ویسٹ کہتا ہے کہ یار فلانا ٹیررسٹ ہے, آپ بھی اس کو ٹیررسٹ مانو. کیوں وہ حماس کو ٹیررسٹ کہتے نہیں, آپ بھی اس کو ٹیررسٹ, کیوں آپ اپنا کلچر ہم پہ توپ رہے ہو. دیکھو انڈیا کو اگر حافظ سعید چاہیے وہ آئے پاکستان میں, ہمارا ایک لیگل سسٹم ہے, وہاں پہ آئے اپنا کیس لڑے. ہماری بھی اپنی سورنٹی ہے, ہماری بھی اپنی کنٹری ہے. اگر وہ جیت گئے بے شک اس کو دے دے, یا پاکستان میں ان کو سزا دے دے. میں بالکل یہ نہیں کہتا کہ وہ صحیح بندہ ہے, میں بالکل یہ نہیں کہتا کہ یہ ٹیررسٹ ہے. مجھے اگر کسی چیز کی فکر ہے, اپنے ملک کی فکر ہے کہ یہ اچھا ہو جائے تبھی ہم اچھے ہوں گے, ہمارے آنے والی نسلیں اچھے ہوں گے. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟
मैं भी बिल्कुल इस तरह यही चीज़ कहना चाहूँगा कि आप जिस तरह कह रही हैं कि हाफिज़ सईद को उनको प्रोवाइड कर दिया जाए, इस तरह नहीं हो सकता कि इंडिया ने डिमांड की है ना, इंडिया ने कई बार पाकिस्तान से मुतालबा किया कि हाफिज सईद को हमारे हवाले किया जाए। देखें इस तरह नहीं हो सकता, क्योंकि वो इंडियंस हैं, वो तो यही कहेंगे ये टेररिस्ट हैं, ये हमारी स्टेट में अटैक्स में इन्वॉल्व हैं, जो शुरू से वो कहते आ रहे हैं। लेकिन इस तरह नहीं होता। अगर हम कल को कहते हैं कि इंडिया में बंदा ये बैठा पाकिस्तान में अटैक्स स्पॉन्सर कर रहा है, तो इंडियन गवर्नमेंट कभी हैंड ओवर नहीं करेगी उसको, तो सेम पाकिस्तान क्यों करे। अब ये एलिगेशन है जो भी है, इस चीज़ को प्रूव करने का आप बैठ के डेलीगेशन वगैरह बैठ के इस पर टॉक कर सकती हैं, तो इसको इस तरह सॉल्व किया जा सकता है। इस तरह डायरेक्ट अगर आप डिमांड करेंगे तो इस तरह तो कोई कंट्री अपना बंदा नहीं इसी देगा। तरह तो हमारे यहाँ भी है, ये देखो अल्ताफ हुसैन ने यहाँ 1000 लोगों को मारा, इंग्लैंड वो हमें दे रहा है। हमारे हिसाब से, आपके हिसाब से मुझे आप बताओ, वो दहशतगर्द है कि नहीं है? वो दहशतगर्द है कि नहीं? हज़ारों लोगों को उन्होंने मारा है, तो वो हमें हवाला कर रहे नहीं ना। इंडिया में भी बहुत सारे बैठे हैं, वो कर रहे नहीं कर रहे ना, तो इस तरह तो नहीं होता।